काले तीतर की चक्री की हिस्ट्री। काले तीतर को पालने का शौक बहुत ही आम है। अमूमी तौर पर देखा गया है कि काले तीतर और बटेर को शौकिया तौर पर पालना पाकिस्तान बनने से पहले शुरू किया गया। इस वक्त लोगों आम तौर पर तीतर घरों में पाला करते थे। कुछ अरसा गुजरने के बाद ये शौक बढ़ गया और आम हो गया और तकरीबन लोगों ने घरों में तीतर पालना शुरू कर दिए और एक दूसरे के साथ बलवाने लगे, यानी 2-4 तीतर इकट्ठे करके उनकी बुलाई कराते थे। यूं तो तीतरबाजी की शुरुआत सिंध से हुई। सिंध में आज़ादी के बाद से टांग का शौक बाकायदा तौर पर किया जाता था, मगर चक्री का शौक और रवाज सूबा पंजाब से शुरू किया गया। आम तौर पर चक्री का आगाज़ 1970 या इससे थोड़ा पहले पंजाब सूबे से किया गया, जहाँ पे थोड़े बहुत टूर्नामेंट करवाए जाते थे और इस वक्त के हिसाब से जीतने वाले तीतर को इनामात भी दिए जाते, जिसमें कैश प्राइज़ और ट्रॉफियाँ भी दी जाती थीं। फिर सन 1990 के बाद सूबा सिंध में भी पंजाब की तरह कहीं कहीं टूर्नामेंट करवाए जाते, जिसमें 200 तक बोलने वाले तीतर को अच्छा समझा जाता और इनामात भी दिए जाते। फिर जैसे जैसे वक्त बढ़ता गया, शौकीनों में शौक़ का जुनून बढ़ता गया। आबादी इंसानों की बढ़ गई। कुछ लोग ख़ानदानी और कुछ देखा देखी शौक़ करने लगे। सन 2000 के बाद सिंध में भी चक्री आम होने लगी, जिनमें सरफरेज सांगड़ की मशहूर चक्री हाजी खैर मोहम्मद नज़ामी साहब की हुआ करती थी, जिसे लोग आज भी याद करते हैं। और सन 2005 के बाद सिंध के मशहूर शौकीन फ़ख्र सिंध सरदार गुल मोहम्मद खोसो साहब का जिन तीतर अपने उरूज पर बोलने लगा। इनके साथ साथ उनके दोस्त डॉक्टर खुर्रम का काना तीतर, जो कि उनके छोटे बेटे अली रज़ा खोसो ने डॉक्टर खुर्रम को दिया था। काना तीतर भी अरूज पर बोलने लगा और अक्सर व पेशतर अव्वल इनाम हासिल करके 300 आवाज़ें मारता। फिर कुछ वक्त गुजरा और सन 2006 के बाद कैम दीन सियाल हलानी सिंध वाले का तीतर भी अच्छा बोला। वो भी अक्सर व पेशतर 300 की रेंज में आवाज़ें मारता और अव्वल पोजीशन हासिल करता और कई बार मोटरसाइकिल भी जीता। फिर गुल मोहम्मद खोसो साहब का जिन तीतर मर गया और सन 2015 के बाद कैम दीन सियाल भाई वाले तीतर को भी फालिज हो गया और उसके बाद बोलने से कासिर रहा। गुल मोहम्मद खोसो साहब का जिन तीतर वह तीतर था जिसने 100 से ज़्यादा इनामात हासिल किए। फिर कुछ वक्त गुजरा और गुल मोहम्मद खोसो साहब के पास शेर सिंध नामी तीतर आया, जिसने मातली शहर सिंध में सिंध की सबसे ज़्यादा आवाज़ें 319 लगाकर रिकॉर्ड कायम किया कर सिंध में सबसे ज़्यादा आवाज़ें मारने का रिकॉर्ड अपने नाम किया। इसी दौरान नूरल शाह साहब के तीतर भी 250 से ऊपर बोलने लगे। सन 2012-14 में मुख्तार खासाखेली का तीतर भी अच्छे आवाज़ें मारने लगा, जिसके बाद मुख्तार खासाखेली को 8 से 10 लाख भी लगे, मगर मुख्तार खासाखेली ने फ़रोख्त नहीं किया। फिर सन 2015 के वक्त काफ़ी लोगों के तीतर 250 आवाज़ें मारते, मगर उस वक्त भी और आज भी 300 आवाज़ों वाले तीतर को ज़्यादा अनमोल और ज़्यादा अच्छा समझा जाता है। सूबा पंजाब में इमरान गुजर भाई का जिन तीतर भी अपने उरूज पर बोलने लगा। उसने भी कई बार 300 क्रॉस करके अव्वल पोजीशन और काफ़ी मोटरसाइकिल इनामात भी जीते। जिन तीतर कुछ टाइम पहले अटैक होने की वजह से मर गया। इनके साथ साथ आसिफ नदीम भाई का अफलातून, पीर इखलाक शाह साहब का सनम तीतर, लारा तीतर और नूनी इस्लाम गढ़ भाई वाले का तेज़ गाम तीतर भी बड़े अरूज पे बोले। सनम तीतर ने भी कई बार 300 क्रॉस करके अव्वल पोजीशन हासिल की। इस तरह
نومی اسلام گڑھ بھائی والے کے تیز گام تیتر نے کئی بار 300 کراس کر کے کافی موٹر سائیکل اور کئی بار فرسٹ پوزیشن بھی حاصل کی۔ حاجی شوکت اور عمران خان صاحب کا شیر پنجاب نامی تیتر بھی بہت اچھا بولا، اس نے بھی کئی بار 300 کراس کر کے اول پوزیشن حاصل کی۔ پاکستان کی ہسٹری میں بہت اچھے تیتر آئے، مگر وہ نومی اسلام گڑھ بھائی والے کا تیتر تھا جو فائنل کی گنتی میں 40-45 کے راؤنڈ لگاتا تھا، جس کا ریکارڈ آج تک پاکستان میں کوئی نہیں توڑ سکا۔ پھر جن کی طرح قائم دین سیال والے کی طرح نومی اسلام گڑھ بھائی والے کا تیتر بھی سال 2017 کے آخر میں دوسری سردی میں مر گیا۔ پھر کالے تیتر کی ہسٹری میں شوق میں بہت تیزی آ گئی اور لوگ اچھے سے اچھے تیتر کی تلاش میں نکل پڑے۔ عام طور پر اچھے تیتر کی پہچان کچھ یوں ہوتی ہے کہ اچھا تیتر بہت زیادہ سپیڈر ہوتا ہے اور تیتروں کے اندر 7-8 آوازیں مارتا ہے، مگر اچھا تیتر تو نصیبوں سے ملتا ہے۔ کچھ تیتر رینج والے ہوتے ہیں جن کی اپنی بھی 7 آوازیں ہوتی ہیں اور تیتروں کے ساتھ بھی اسی رینج میں بولتے ہیں، جیسے قائم دین سیال بھائی والے تیتر ہوا کرتا تھا۔ پھر بھی لوگ سپیڈ والے اور زیادہ رفتار والے تیتر کو زیادہ اہمیت اور ترجیح دیتے ہیں، کیونکہ رفتار اور سپیڈ سے بولنے والے تیتر 300 کی رینج میں آواز مارتا ہے۔ اور پھر آج کل کے دور میں مقابلہ اتنا تیز ہو گیا ہے کہ 250 والے تیتر کی کوئی خاص اہمیت نہیں رہی، کیونکہ اکثر ٹورنامنٹس میں اول، دوم اور تیسرے نمبر پر آنے والے تیتر 280، 290 اور 300 کی رینج میں آوازیں مارتے ہیں۔ اس لیے 250 اور ان سے نیچے کی رینج کے تیتر کی خاص اہمیت نہیں رہی، ان کو صرف اسپیشل کپوں سے نوازا جاتا ہے، یا اگر کوئی چھوٹا میچ ہو وہاں ان کو اچھے انعامات سے نوازا جاتا ہے۔ گل محمد کھوسر صاحب کا شیر سندھ وہ تیتر تھا جس نے ماتلی شہر میں 319 آوازیں مار کر سندھ میں سب سے زیادہ آوازیں لگانے کا ریکارڈ اپنے نام کیا، اور سال 2018 میں بیمار ہونے کی وجہ سے مر گیا۔ اس کے بعد شیر سندھ گروپ کے پاس لنڈا نامی تیتر آیا جس نے کمبٹ سندھ میں 292 آوازیں لگا کر سال 2018 کی سب سے زیادہ آوازیں مارنے کا ریکارڈ اپنے نام کیا، اور گل محمد کھوسر صاحب کے صاحبزادے علی رضا کھوسر صاحب کا ATM نامی تیتر، جس نے سال 2018 میں 20 سے زائد نمبر حاصل کیے، جس میں 7 انعامات اول پوزیشن حاصل کی، اور سال 2018 میں سب سے زیادہ انعامات دینے کا ریکارڈ سندھ میں ان کے شیدی یعنی ATM تیتر کے پاس رہا۔ سال 2018 میں نورل شاہ صاحب کا بجلی تیتر بھی بہت اچھا بولا، اور مقبول بھائی کراچی والے کا تیتر، ڈاکٹر ابو طالب صاحب کا تیتر، استاد فیض فیصل آباد والے کا ڈیزل تیتر بھی بہت اچھا بولا۔ کالے تیتر کی ہسٹری میں بہت ہی اچھے تیتر گزرے ہیں، پاکستان میں بہت نامور تیتر گزرے ہیں، جس بھائی کے تیتر کا نام رہ گیا ہو ان سے معذرت خواہ ہوں۔ اللہ پاک ہم سب کو جزائے خیر عطا کرے، آمین۔